बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से मरीम नवाज शरीफ साहिबा एक दो रोज़ में वज़ीर आला पंजाब का हलफ उठा लेंगी। मियाँ नवाज शरीफ की बेटी हैं। जैसे ही इनकी वज़ारत आला का ऐलान किया गया, इन्होंने पंजाब के लोगों को बड़ी सलामी देने की कोशिश की, उनके लिए मरना आसान कर दिया। इमरान खान का मुकाबला करना है। सेहत कार्ड इमरान खान का था, इमरान खान की पनाहगाहें थी। इनकी तरफ से जो पहला ऐलान किया गया वो ऐलान था कि डेथ सर्टिफिकेट, मर का सनद कि बंदा मर गया, वो हर बंदे की हर घर की दहलीज पर पहुंचा करेगा। वाह, क्या कहने। पहला ऐलान वज़ीर आला नामज़द होने के बाद और पहला इकदाम वज़ीर आला नामज़द होने के बाद हलफ उठाने से पहले वो इनकी तरफ से इमरान रियाज़ ख़ान को हथकड़ी लगवाई गई। इमरान रियाज़ ख़ान का कहना है कि ये मेरी हथकड़ी मरीम नवाज़ को सलामी दी गई है। इमरान रियाज़ ख़ान को हथकड़ी लगाकर और उसके बाद मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की तरफ से मज़ीद इक़दामात हलफ उठाने से पहले सामने आए। असलम इकबाल, जिन्होंने हलफ बर्दारी के लिए सूबाई असम्बली में जाना था, उनको वहाँ पहुँचने नहीं दिया गया। इसके बावजूद कि पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से वाज़े हुक्म दिया गया था, उसकी खिलाफ वर्जी की गई। तो बाकी ये क्या समझते हैं, अदालतों को पेशावर हाई कोर्ट तो बहुत दूर है। असलम इकबाल उस असम्बली में ना जा सके जिसकी मरीम नवाज शरीफ साहिबा हेड बनने जा रही हैं, पंजाब की वज़ीर आला बनने जा रही हैं। जैसे ही इनकी वज़ारत आला का ऐलान किया गया, नामज़द किया गया, फ़ौरी तौर पर इनको स्क्वाड दे दिया गया। इनको पूरा प्रोटोकॉल दिया जाने लगा। बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ आ गईं, अमला आ गया, सारा कुछ आ गया। उधर वज़ीर आला के तौर पर नामज़द किया गया था असलम इकबाल को, लेकिन उनके लिए हथकड़ियाँ, गिरफ़्तारी की पूरी कोशिश की गई। गिरफ़्तार तो खैर नहीं हुए, या फिर इतलात यही हैं कि कल सारा दिन धींगा मुश्ती होती रही, असम्बली के अंदर भी असम्बली के बाहर भी। उनकी गिरफ़्तारी के लिए पूरी कोशिश की गई, लेकिन वो जिस तरह पहले रूपोश थे उसी तरह से रूपोश हो गए। और उनको सलामी देने के लिए एक और भी प्लानिंग की गई थी, उसको साजिश कह लें या फिर प्लानिंग कह लें। जैसे ही कमिश्नर चट्ठा का बयान सामने आया, दूसरे रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। मुस्लिम लीग नून के लीडरों की तरफ से नामज़द होने वाले स्पीकर अहमद ख़ान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उनके साथ अज़मा बुखारी बैठी हुई थी और अता ताड़ब भी थे। उसमें कहा गया कि इस बंदे ने, कमिश्नर ने, लियाकत अली चट्ठा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मुलाकात की थी, सारी ब्रीफिंग ली थी असलम इकबाल से। ये वाज़े तौर पर इन लोगों की तरफ से नाम लिया गया, गोया पहले। और उसके बाद उसका एतराफ़ी बयान आ गया। उसके बारे में भी कहा जा रहा है कि मज़ीद कार्रवाई होगी। इंक्वायरी कमेटी बनाने का उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला किया गया है, बल्कि इंक्वायरी कमेटी ने काम भी शुरू कर दिया। इसकी तरफ से सिफारिश की गई है कि इनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल कार्रवाई की जाए। ये रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन की तरफ से पेश की गई। कमेटी बनाई गई थी इलेक्शन कमीशन की तरफ से। उसने जो भी फ़ैसला देना था, जो भी सिफारिश करनी थी, उसका पहले ही सबको इल्म था। बहरहाल हम बात कर रहे थे मरीम नवाज शरीफ साहिबा कि असलम इकबाल को पहले ही फंदे में फंसाने के लिए, पहले ही उनको काबू करने के लिए उनका और कमिश्नर रावलपिंडी का राब्ता ज़ाहिर करने की कोशिश की गई। अल्लाह माफ़ करे, वज़ीरा बनने जा रही हैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा। किसी ने एक शेर कहा था, हर मुश्किल दी कुंजी यारो, मर्दां दे हथ आई, मर्द निगाह करन जिस वेले, रवे ना मुश्किल काई। ये हमने बचपन में शेर सुना था। उन दिनों किसी सियासी जमात का इंतखाबी निशान कुंजी था, तो कुंजी की इस तरह से वो ऐड कर रहे थे, इस तरह से वो अपनी मुहिम चला रहे थे। अब मरीम नवाज शरीफ साहबा को देखकर वो शेर याद आ गया, हर मुश्किल दी कुंजी यारो। हर अपने मुखालफ को उसके गिर्द शिकंजा कसने के लिए कुंजी मरीम नवाज शरीफ साहबा के पास आ गई है और उसके ज़रिए वो शिकंजा कस रहे हैं। इमरान रियाज़ ख़ान को गिरफ़्तार किया गया। इमरान रियाज़ ख़ान कहते हैं, जैसा कि आपको बताया, कि ये सलामी दी गई है मेरी गिरफ़्तारी की। मरीम नवाज शरीफ साहबा को उनके हुक्म पर मेरी गिरफ़्तारी हुई है। और मरीम नवाज शरीफ साहबा माशाल्लाह से बाकी भी इसी तरह की इंतकामी कार्रवाइयाँ
ان کی زبان سے جو بھی الفاظ ادا ہوتے ہیں اپنے مخالفوں کے لیے، اس سے انتقام ٹپکتا ہے، زہر ٹپکتی ہے۔ ان کی زبان شعلے اگلتی ہوئی نظر آتی ہے، جیسے عمران خان کے خلاف ان کو فتنہ خان کہتے ہیں، اور بھی کئی نام انہوں نے ان کے رکھے ہوئے ہیں۔ وہی نام ان کے لیے استعمال کیے جائیں تو پھر ایک قیامت برپا ہو جاتی ہے۔ ارشد شریف کو قتل کیا گیا تو فوری بعد مریم نواز شریف صاحبہ کا ٹویٹ آ گیا کہ ان کی بوری بند لاش، اس طرح کا انہوں نے پیکنگ کے الفاظ استعمال کیے تھے۔ اب بھی کہیں ٹویٹر پر ان کا ٹویٹ موجود ہوگا۔ اس سے آپ کسی کی صفا کرنا ذہنیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، اور ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے۔ ایک ایک سے چن چن کے بدلے نہ لیے تو پھر ان کا نام بھی مریم تو نہ ہوا۔ ادھر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں محسن نقوی صاحب کی۔ انہوں نے بھی بڑے دعوے کیے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جس طرح سے حکومت چلائی ہے، ایسی کوئی حکومت تو جمہوریت کے دوران بھی نہیں چلا سکتا۔ ساتھ انہوں نے اپنے کرپٹ ہونے کا بھی اعتراف کر لیا۔ وہ کس طرح سے اعتراف کر لیا؟ ان کی طرف سے کہا گیا کہ ایکشن کی تعیناتی کے لیے 5 کروڑ روپے کی رشوت کی پیشکش کی گئی۔ کس نے پیشکش کی؟ اس کا نام محسن نقوی صاحب کی طرف سے نہیں بتایا گیا۔ کس طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ یہ کرپٹ ہیں، ان کی ذہنیت کرپٹ ہے؟ انہوں نے اپنے کرپٹ ہونے کا اعتراف کر لیا۔ وہ اس طرح سے کوئی صاحب بتا رہے تھے، ایک جج صاحب کے سامنے ایک بڑا وکیل پیش ہوا۔ اس نے کہا جناب آپ کی شہرت بہت اچھی ہے، آپ کو کسی نے لاکھوں روپے کی پیشکش کی، آپ نے وہ پیشکش ٹھکرا دی۔ اس پر ان جج صاحب کی طرف سے کہا گیا یہ آپ میری تعریف نہیں کر رہے بلکہ یہ میری آپ انسلٹ کر رہے ہیں، آپ میرے بارے میں ایسا تاثر دے رہے ہیں کہ جیسا میں کرپٹ آدمی ہوں۔ انہوں نے کہا جناب میں تو آپ کی تعریف کر رہا ہوں۔ جج صاحب نے کہا کہ یہ میری تعریف نہیں ہے، میرے پاس اگر کوئی بندہ آتا ہے مجھے رشوت دینے کے لیے تو وہ کیا سوچ کر آتا ہے، اس کے ذہن میں کیا ہوگا کہ میں کرپٹ ہوں، میں رشوت وصول کر سکتا ہوں۔ تو یہ تاثر ہی غلط بن جاتا ہے کہ کوئی بندہ رشوت کے لیے کسی کے پاس جائے تو اس کو راشی سمجھ کے اس کے پاس جاتا ہے۔ اسی طرح سے جس طرح انہوں نے کہا کہ مجھے 5 کروڑ روپے کی ایکشن کی تعیناتی کے لیے رشوت کی پیشکش ہوئی تھی لیکن میں نے اس کو ٹھکرا دیا، تو نقوی صاحب آپ بتائیں کہ کس نے پیشکش کی تھی؟ وہ آپ کے پاس پیشکش لے کر آیا ہی کیوں تھا؟ کیا اسے یقین تھا؟ کیا اس نے بھی آپ کو اسی طرح سمجھ لیا تھا کہ آپ رشوت لیتے ہیں؟ اس کو کیسے یہ پتہ چلا کہ آپ رشوت لے سکتے ہیں؟ جو الفاظ استعمال کیے محسن نقوی نے وہ ہیں ایکشن لگوانے کے لیے 10 کروڑ کی آفر ہوئی، ہم نے تو 5 کروڑ کہہ دیا، لیکن جب اب خبر دیکھی تو اس میں 10 کروڑ کا بتایا گیا ہے۔ ساتھ انہوں نے کہا الیکٹرک بسوں کے معاملے پر دبئی میں 5 سے 10 ملین ٹرانسفر کرانے کی پیشکش کی گئی۔ ان کو پیشکش کیوں کی گئی؟ کیا ان لوگوں کو تھوڑا سا اس بارے میں کوئی ہو ہوگی کہ محسن نقوی صاحب ایسے کام بھی کر لیتے ہیں؟ ان تک یہ تاثر کیسے پہنچا ہوگا؟ اب مسلم لیگ نون کے ہاتھ میں سارے معاملات آ گئے ہیں۔ اللہ خیر کرے، میاں نواز شریف، شہباز شریف، رانا ثناء اللہ کو ان لوگوں نے کس لیے پالا ہوا تھا؟ تو اب کس کو یہ وزیر داخلہ بنائیں گے؟ پنجاب کا، خصوصی طور پر مرکز کا۔ پنجاب میں ہو سکتا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ ان کو وزیر داخلہ بنا دیا جائے، کیونکہ ان سے بہتر کوئی نہ تو اتنی زبان چلا سکتا ہے اور نہ ہی ایسے اقدامات کی سفارش کر سکتا ہے، ایسے اقدامات کے احکامات جاری کر سکتا ہے۔ سوال یہ ہے، آخر پہ سوال یہ ہے کہ کیا ایسی خرافات کے ساتھ، ایسی خرابات کے ساتھ، ایسی بیماریات کے ساتھ حکومت چل سکتی ہے؟ کتنا عرصہ چل سکتی ہے؟ اجازت دیجیے اور دیکھتے جائیے کہ مسلم لیگ نون کیا کرتی ہے اور پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ شروع دن سے ہی ابھی اقتدار کا آغاز نہیں ہوا، مریم نواز شریف صاحبہ جس طرح سے اپنے مخالفین پر جھپٹ رہی ہیں، ان کو چمٹ رہی ہیں، ایسا پہلے نہ کبھی سنا گیا نہ دیکھا گیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔